बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम या अली अलैहिस्सलातु वस्सलाम मदद। उन्हीं नगरम आज एक और मजलिस में आप लोगों के साथ हाजिर हूँ। आज इस मजलिस के अंदर अल्लामा समीर अख्तर नकवी साहब सूरह अल-हम्द की आखिरी आयत की तफसीर बयान कर रहे हैं कि उस आयत के अंदर बीबी सैयदा फातिमा ज़हरा सल्लल्लाहु अलैहा के गज़ब का जिक्र है कि जब वो गज़बनाक हुए। तो इस आयत की मुकम्मल तफसीर सुनने के लिए इस मजलिस को एंड तक ज़रूर सुनिएगा, बहुत कुछ आपको जानने को मिलेगा। सो चलें आज की इस मजलिस को शुरू कर लेते हैं। Subscribe to my channel and hit the bell icon so you never miss any video from my channel. सूरह कौसर में बीबी, सूरह दहर में बीबी, आयत अथीर में बीबी, आयत मुबाहला में बीबी, आयत मवद्दत में बीबी, आयत दुरूद में बीबी, सूरह अल-हम्द में बीबी। अगर रहमत थी हर सूरे में रहमत नजर आई। कौसर में रहमत, मुबाहले में रहमत, मवद्दत में रहमत, दुरूद में रहमत, तो सूरह अल-हम्द में क़हार नजर आई, गजबनाक नजर आई। इसलिए मुफस्सिर को कहना पड़ा कि सूरा समझो तो कि हाँ रहमत है, लेकिन रहमत से ज्यादा ये सूरा गजब है, इसलिए कि खत्म तो गजब पर हो रहा है। हालांकि आगाज बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम, क्या रहम है, मालिक यौमिद्दीन, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलस्सालीन। परवरदिगार, उनका रास्ता जिन पर तूने अपनी नेमतों को नाजिल किया, वो नेमत वाले लोगों का रास्ता, वो रास्ता दिखा, वो रास्ता दिखा दे, बता दे, नेमत वालों का रास्ता। परवरदिगार, उनका रास्ता हमको नहीं चाहिए जिन पे तू गजबनाक हुआ। गजबनाक जलाल है, गुस्सा है, गुस्सा है। और जब किसी जलाली को गुस्सा आता है तो उसका चेहरा सुर्ख हो जाता है, उसकी आंखें जो हैं वो कहारियत का नमूना बन जाती हैं। और अगर वो कोई ऐसा गजबनाक है कि जिसके चेहरे को देखकर उसके जलाल से कोई कांपने लगे, तो देखिए तसव्वुर गजब का चेहरे के साथ है। परवरदिगार, हमने तेरा चेहरा नहीं देखा, हमको नहीं पता कब तू गजबनाक हो जाता है, कब तू रहमदिल हो जाता है, कब रहमान है और कब रहीम है और कब कहार है। जब देखा ही नहीं तो पहचाने कैसे कि इस वक्त तू बहुत खुश है, हमारे कामों से खुश हो रहा है, इस वक्त तू हमारे काम से गुस्सा हो रहा है। अरे चेहरा हो तो हम दोस्त को पहचान लेते, अरे भैया ये गुस्से से हैं, देखिए तो चेहरे पे देखिए ये मुस्कुरा रहे हैं, ये हमसे खुश हैं। तो इसी तरह हम एक दूसरे को देख लेते हैं। तुझको कैसे देखें कि तू गुस्से में है, तू कह रहा है मैं गजबनाक हुआ, तेरी गजबनाकी क्या है? दुनिया गजबनाक होती है, वो तो इंसान है। तेरा गजब क्या गजब होगा कि बस गजब हो जाएगा जब तू गजबनाक होगा, तो ऐसा तो गजब ही दुनिया में नहीं होगा। तो पता कैसे चले कि आज तू गजबनाक हो गया, किस बात पे गजबनाक हो गया? तो पैगंबर आए मस्जिद में और मस्जिद पे तशरीफ फरमा हुए और एक बार कहा अय्युहन्नास, ऐ मेरे असहाब, ऐ मेरी उम्मत, याद रखना जिसने मेरी बेटी को गजबनाक किया उसने मुझे गजबनाक किया, जिसने मुझे गजबनाक किया उसने अल्लाह को। जब ज़हरा गजबनाक हो समझ जाओ अल्लाह गजबनाक है। सूरह अल-हम्द में सैयदा का गजब बयान हुआ। सैयदा अगर गजबनाक है, मैंने रहमत से गुफ्तगू शुरू की है, लेकिन एक रुख ये भी है, वो रहीम भी है, रहमान भी है।
لیکن وہ قہار بھی ہے، وہ جلال میں اور غصے میں بھی آتا ہے، وہ غضبناک بھی ہوتا ہے۔ جس نے میری بیٹی کو غضبناک کیا، حدیث ابھی آئے گی، جب تقریر ختم ہوگی پھر اسی حدیث پہ تقریر تمام بھی ہو جائے گی۔ جس نے میری بیٹی کو غضبناک کیا، رحمت للعالمین تھے، جنگ حکم الہی، جہاد دفاع، کسی پہ خود حملہ نہیں کیا، حملہ ہوا جواب دیا۔ خیبر میں یہودی قتل کرنا چاہتے تھے اہل مدینہ کو، رسول اللہ کو، علی کو، پورے مدینے کو گھیر کر مارنے کی تیاری تھی، اسلحے جمع ہو چکے تھے، قلعے میں سامان آ چکا تھا، کئی برس کا کھانے کا سامان رکھ لیا گیا تھا، کوئی لمبی لڑائی چھیڑنے والے تھے، اور یہودی پریشان بھی کر رہے تھے۔ خیبر کی لڑائی ہوئی اور قیامت کا مارکا ہوا، لیکن مارکا فاتح خیبر نے کیا، اور خیبر کی لڑائی قرآن میں موجود ہے، حدیث میں بھی موجود ہے، تاریخ میں بھی موجود ہے۔ صرف ایک حدیث صحیح بخاری کی پورے خیبر کو بیان کر دیتی ہے، پورے خیبر کو بیان کر دیتی ہے۔ کل میں علم دوں گا مرد کو جو کرار ہے، جو غیر فرار ہے، وہ یہی کل خیبر ہے، اسی کا نام خیبر ہے کہ علم ملا اور مرد کو ملا، اس کو ملا جو کرار تھا، جو غیر فرار تھا۔ حدیث میں سب کچھ کہہ دیا۔ کرار بڑھ بڑھ کے حملے کرنے والا، جو بڑھتا جاتا ہے حملے کرتے جاتا ہے، اسے کرار کہتے ہیں۔ غیر فرار جو کبھی بھی میدان جنگ سے منہ پھیر کر فرار نہیں ہوتا۔ پتہ چلا کچھ فرار ہو رہے تھے، اس لیے اب اللہ نے کہا وہ آ رہا ہے جو غیر فرار ہے۔ دیکھیں غیر المغضوب ایک غیر کا لفظ ہے، یہ قرآن میں بھی آیا ہے، حدیث میں بھی آیا ہے۔ غین یہ اور غیر المغضوب، یہ غیر کون ہے؟ غیر نے خود بتایا غیر کون ہے، اس لیے کہ ایک نقطہ غین کا ہے، دو یہ کہ ہیں غیر میں تین نقطے ہیں۔ ارے بھائی میر انیس سے کہہ دیا گیا دربار میں تعریف کیجئے بادشاہ کی، تو انیس نے غیر کی مدح کروں شہ کا ثنا خواں ہو کر، تو اس کے معنی علی کا غیر جو ہے اس کی تعریف نہیں ہوتی۔ یہی بات فرزدق نے حشام سے کہی تھی کہ تو اس کو نہیں پہچانتا، تو حشام نے کہا تو غیر کی تعریف کرتا ہے، اس نے پلٹ کے کہا وہ غیر نہیں، غیر تو ہے ان کا۔ اس کے معنی غیر مشہور تھا غیر المغضوب کی وجہ سے، جن پہ غضبناک ہوا ہے اللہ، وہ ہیں غیر۔ جب وہ اللہ کے غیر ہیں تو ہمارے بھی غیر ہیں، اور غیروں کو اپنایا نہیں جاتا، وہ بھی اللہ کے غیر، تو وہ رسول کے بھی غیر ہیں، وہ اللہ کے بھی غیر ہیں۔ تو ہمیں تو خوشنودی چاہیے ملکہ کونین کی۔ اب یاد رکھیے گا ہم جو کچھ کر رہے ہیں، ہمارے ہر عمل میں چھوٹے چھوٹے بچے بھی ہمارے یہ جملہ کہتے ہیں اور کہتے ہوئے پائے جائیں گے، ہم اس سے خوش ہیں جس سے زہرا خوش تھیں، ہم اس سے ناراض ہیں جس سے زہرا ناراض تھیں۔ یہ کل دین ہے ہمارا، ہم اس دین سے باہر نہیں۔ اگر کوئی اس سے باہر ہے اصول سے تو وہ دین سے باہر اور ہو جائے تو اچھا۔ ہم کبھی بھی اس سے خوش نہیں جس سے بی بی ناراض۔